अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सबक नंबर 1 पढ़ रहे हैं, U1 का पहला सबक उर्दू में। यहाँ पे आप जैसे देख रहे हैं, ये है बच्चे की दुआ। आप अपनी किताब लें और सफ़ा नंबर 6 देखें। बच्चे की दुआ नज़्म जो है, इसके बारे में मैंने मुख्तसर तारुफ जो है बयान किया था पिछली वीडियो में। और मैंने आपसे ये भी कहा था कि जो नज़्म और नस्र है, इसके दरमियान जो बुनियादी फ़र्क है वो किस चीज़ का है। और मैंने सरसरी तौर पे आपको ये बताया था कि शेर, मिसरा, रदीफ, काफ़िया क्या चीज़ें होती हैं। और ये भी बताया था कि जो नज़्म है उसके जो लिखने वाले होते हैं उसको हम कहते हैं शायर। माने कि जो नज़्म का हिस्सा लिखते हैं उसको हम शौरा शौरा हम कहते हैं। शायर की जमा जो है उसको हम शौरा कहते हैं। तो शायर लिखने वाला होता है, जो नज़्म लिखने वाला होता है उसको हम शायर कहते हैं। और जो नसरी हिस्सा लिखने वाला होता है उसको हम कहते हैं मुसन्निफ। तो यहाँ तक मैंने आपको बताया था। हमने पिछले वीडियो में नए अल्फाज का तारुफ भी बयान किया था और उसके अलावा अल्फाज को तरतीब देकर हमने बामाना जुमला भी बनाया था। तो चलें आज हम नज़्म को पढ़ते हैं। यहाँ पे पहला शेर जो है इस नज़्म का, वहाँ से मैं शुरू करने जा रही हूँ। तो चले शुरू करते हैं। लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। बच्चा अल्लाह ताला से दुआ मांग रहा है। क्या दुआ मांग रहा है? दुआ यानी कि इल्तिजा कर रहा है। तो क्या मांग रहा है कि ए अल्लाह, मेरे लब पे यानी कि मेरे होंठों पे दुआ, एक तमन्ना जो है मेरे दिल की, वो मेरे होंठों पे दुआ बन के आ रही है। यानी कि मेरे दिल की जो आवाज़ है, मेरे दिल की जो तमन्ना है, जो ख्वाहिश है, तमन्ना मीन्स ख्वाहिश है, वो मेरे होठों पे आ रही है। क्या बन के? दुआ बन के। जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। अल्लाह, मैं चाहता हूँ कि मेरी जिंदगी जो है वो शम्मा की मानंद रोशन हो। जैसे शम्मा जब जलती है तो वो चारों तरफ अपने रोशनी करती है, अंधेरा दूर करती है। इस तरह मेरी जिंदगी में भी मुझे शम्मा की मानंद रोशनी अता कर, ताकि मैं जहाँ जहाँ जाऊं दुनिया में, जितना भी अंधेरा हो, मेरी इस रोशनी से वो दूर हो जाए। दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। कि अल्लाह से मांग रहा है बच्चा कि मेरे रब, जहां से मैं गुजरूं, जहां जहां से अंधेरा हो, जहां से मैं गुजरूं, वहां के अंधेरे को मेरी चमक से रोशनी फराहम हो। और मैं वहां से अपने इस हुनर से, जैसे कि आपने शम्मा को रोशनी अता फरमाई है, इसी तरह मुझे भी वो रोशनी अता फरमा, ताकि जहां से मैं गुजरूं, जहां से अंधेरा हो, वहां से मेरी चमक से उजाला फैल जाए। हो मेरे दम से यूं ही मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की जीनत। कहते हैं कि यूं ही मेरे दम से, इसी तरह से मेरे वतन की, यानी कि जहाँ का मैं रहने वाला हूँ, जहाँ से मेरी ज़िंदगी का वजूद जुड़ा हुआ है, मेरे वतन वतन की जीनत यानी कि आराइश यानी कि सजावट यूं ही बरकरार रहे मेरे दम से। जहाँ जहाँ अपने वतन से, जहाँ से मैं गुजरूं, वहाँ से सजावट बरकरार रहे मेरी रोशनी से। जिस तरह फूल से होती है चमन की जीनत, इस तरह मुझे अपने वतन में इस तरह रोशन कर मुझे, और इस तरह मेरी अहमियत को बरकरार बरकरार रख मेरे वतन में, जैसे कि फूल की अहमियत होती है चमन में, बाग में। जैसे कि फूल खिलता है जब चमन में तो कितना खूबसूरत नजर आता है। बिल्कुल मेरी भी खूबसूरती को इसी तरह से बरकरार रख मेरे वतन में। जिंदगी हो मेरे परवाने की सूरत या रब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत या रब। कि जिंदगी हो मेरी परवाने की सूरत या रब, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत या रब। कहते कि ए रब, मैं चाहता हूँ कि जिंदगी जो है वो मेरे परवाने की सूरत हो, या मेरी जिंदगी परवाने की तरह हो। परवाना जो कि शम्मा के आसपास एक कीड़ा होता है, जो कि शम्मा की रोशनी पे आशिक होता है, और वो आखिरकार अपने पर तक जला देता है। शम्मा की रोशनी का इतना कायल होता है ये परवाना। कहता है कि मेरी जिंदगी इस कदर बना कि जैसे परवाना होता है, जैसे परवाने को इल्म से, जैसे परवाने को शम्मा से इश्क होता है, शम्मा से मोहब्बत होती है, और वो अपने आप को मिटा भी देता है इस मोहब्बत में। इसी तरह मुझे इल्म से वो मोहब्बत मुझे अता कर कि मैं भी मर मिट जाऊं इस इल्म को हासिल करने में, और मुझे इतनी इस कदर मोहब्बत हो
علم کے ساتھ۔ ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، حمایت یعنی کہ مدد کرنا، کہتے کہ میرا کام ہمیشہ یہ ہونا چاہیے کہ میں غریبوں کی مدد کر سکوں، درد مندوں سے یعنی کہ جو کہ درد مند ہوں اور ضعیف ہوں، بوڑھے ہوں، ان سے میں محبت کرنا چاہوں ہمیشہ۔ میرے اللہ ہر برائی سے بچانا مجھ کو۔ تو پھر آخر میں بچہ اللہ سے یہ دعا مانگ رہا ہے کہ اے میرے رب مجھے ہر برائی سے بچانا، میں چاہتا ہوں کہ میں ہر نیک کام کروں، اس لیے کیونکہ میں برائی سے بچنا چاہتا ہوں، اور جو نیک راستہ ہو اسی راستے پہ مجھے ہمیشہ چلاتے رہنا، کیونکہ میں اپنی زندگی میں نیک کام کرنا چاہتا ہوں۔ تو یہاں پہ آپ نے سمجھا کہ جو بچے کی دعا نظم ہے یہ علامہ اقبال نے لکھی ہے، جو کہ شاعر مشرق کہلاتے ہیں۔ انہوں نے قوم کی اصلاح یعنی کہ قوم کی بہبودی کے لیے بہت ساری نظمیں لکھی ہیں، خاص کر مسلمانوں کے لیے، اور اس کے علاوہ انہوں نے بچوں کے لیے بہت ساری نظمیں لکھی ہیں۔ تو اس نظم میں جو بچہ ہے، جو شاعر نے لکھا ہے، بچے کی دعا عنوان ہے اس نظم کا، تو اس میں بچہ جو ہے وہ تمنا کرتا ہے کہ میری زندگی شمع کی طرح جو ہے کہ روشن ہو، تاکہ جہاں جہاں سے میں گزروں، جہاں جہاں سے دنیا پہ اندھیرا ہو، وہاں سے میری اس روشنی سے وہ اندھیرا دور ہو جائے، اور یہی میرا کام ہمیشہ رہے کہ میں اپنے وطن کی زینت بن کے رہوں، اور جس طرح سے پھول جو ہے کہ چمن میں چمکتا ہے تو پورا چمن کھل اٹھتا ہے، اسی طرح میری زینت سے، میری چمک سے میرا وطن بھی ہمیشہ کھلے۔ زندگی تو پھر یہاں پہ پھر دوسرے یہاں پہ جو یہ چوتھا شعر ہے، اس میں کہتا ہے کہ میری جو زندگی ہے وہ پروانے کی طرح ہو، جیسے کہ پروانہ شمع کی محبت میں اس کے آس پاس جب وہ اڑتا ہے تو اپنے آپ کو بھی ختم کر دیتا ہے، اسی طرح میں علم کی محبت مجھے اتنی ہونی چاہیے کہ میں اپنے آپ کو بھی جو ہے کہ مٹانے کے لیے تیار ہو جاؤں۔ تو ہو میرا یعنی کہ پھر چھٹے شعر میں کہتا ہے کہ میرا ہمیشہ یہی کام رہنا چاہیے کہ میں غریبوں کی مدد کرنا چاہوں، اور درد مند جو بھی ضرورت مند ہوں اور جو بوڑھے ہوں ان سے میں محبت کرنا چاہوں۔ اس لیے اللہ پھر لاسٹ میں اللہ سے بچہ جو ہے کہ یہ دعا مانگتا ہے کہ مجھے اے میرے رب مجھے ہر برائی سے بچانا، اور جو نیک راستہ ہو ہمیشہ مجھے اسی راستے پہ چلاتے رہنا۔ تو یہ تھی نظم بچے کی دعا۔ تو اب آپ خود سے بھی اس کو پڑھیے گا اور اچھے سے تلفظ میں اور خاص کر گنگنا کے آپ اس کو پڑھیے اور یاد کریے گا زبانی۔ اس کے بعد میں جو الفاظ یہاں پہ ہیں ان کے معنی بھی دیے گئے ہیں، تو اس کو بھی آپ پڑھیں گے۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک سرسری طور پہ ایک تعلیم یہاں پہ تلفظ صحیح تلفظ کے ساتھ میں پڑھوں گی الفاظ، آپ بھی پڑھیں اور ان کو یاد کریں۔ لب یعنی کہ ہونٹ، تمنا آرزو، خواہش چمن، باغ صورت، مانند کی طرح، صورت یعنی کہ مانند اس کی طرح، زینت رونق، پروانہ پتنگا، حمایت مدد، ضعیف نوتواں یعنی کہ بوڑھا، دم بلند حوصلہ، زندگی مضبوطی، راہ یا راستہ، بیر عداوت حسد، کسی کے ساتھ بیر رکھنا تو وہ عداوت یا حسد ہوتا ہے۔ بلند اونچا، عمل کام، جدوجہد، اس کا جو صحیح تلفظ ہے جدوجہد ہے۔ تلقین تعلیم ہدایت، بیداری یعنی کہ ہوشیاری، حوصلہ دلیری۔ تو یہ تھی نظم اور یہ الفاظ میں نے چند پڑھے صحیح تلفظ کے ساتھ، آپ بھی ان کو صحیح تلفظ کے ساتھ پڑھیں۔ شکریہ، آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔